बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं अपने नुमाइंदे सुल्तान अहमद भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक ठल शहर मेन बाईपास कंदकोट के करीब यूसी दीनपुर के चेयरमैन PS2 JUI उम्मीदवार मीर शफीक अहमद खोसू के कजन मीर नुमान खान खोसू से आज सुबह अपने गाँव दीनपुर जाते हुए बीच रास्ते में डाकुओं ने मीर नुमान खान खोसू से 17 लाख रुपए नकद छीन कर फरार हो गए। इस वाक़े के बाद शहर के सियासी, समाजी और अहले इलाका ने मेन कंदकोट रोड बंद करके धरना दिया। मजीद जानते हैं मुजाहिरीन का क्या कहना है। एक घंटा पहले मीर नुमान खान खोसू से नकद 17 लाख रुपए 3 डाकुओं ने छीन कर फरार हो गए हैं। आए मजीद जानते हैं इलाका मक्कीनों का उनका क्या कहना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी त 2-2.5 घंटा अॻु बोतार नुमान खान खोसे खां कुछ पैसा खयूं पंहिंजा अचे पियो 14-15 लाख ॿुधाए थो मालिक। शहर मां बैंक मां कढाए दरिया खान चौक हेठि लथो ऐं तव्हां मोबाइल में ॾिसो था हिते 2 पुलिस जी मोबाइल बीठियूं थियूं। हे ॿई हिकु ॾखणे पासे ओभरे पासे बीठी, हिकु ओलहे पासे बीठी आहे। हे ॿई पुलिस जी मोबाइल बीठी तक़रीबन 200 फुट बि न आहे हेठि। उतां हुन खां फुरत थी आहे 125 स्कूटर ते अॻु पिछा अॻु वरितियूं। इहा फुरत थी आहे, पुलिस तो ॾिसे थी बीठी। असां मदाद न कया पुलिस जे असां निरड़ ते लिखियल न आहे बाबा हिन खां फुरत थिए थी। हाणे मां तव्हां बीठा हो 2 पुलिस वारा बीठा तक़रीबन 15-20 पुलिस तव्हां घाचार हला ॾिनो तव्हांखे वसाल ॾिना तकियो था बीठा। तव्हां असां आला थियण खां मुतालबो कयो था हीअ पुलिस कहिड़े नंबर ते बीठी आहे। बाक़ी हिते आला ऑफिसर घुरे आयो कोन ॿुधायो त दोस्त पुछे त पुलिस छो बीठी आहे। चए त इन जे लाइ पुलिस बीठी आहे थी त गाॾियूं जो रोड ब्लॉक थिए थो। यार अफ़सोस तव्हांखे थियणो थो पए को माण्हू मरे कंहिंखां फुरत थिए को ॾोह थिए उन जे लाइ पुलिस रोड बंदि लाइ सुठो ज़िमेदार ऑफिसर आहे। असां SP साहिब खे चवंदा आहियूं ऑफिसरनि खे ख़ुदा खे मञो को साइड करे छॾियो कि सुठा ऑफिसर असांखे ॾियो। मीर नुमान खान खां वाक़ियो थियो आहे दीनपुर में। हिकु शरीफ़ इंतिहाई इंसान आहे। असांखे ॾुख इन शइ जो आहे त वाक़िया थींदा रहनि था पर पुलिस ते को बि असरु नथो पए। क़तल थियनि था तां बि को बि असरु नथो पए। फिरियादी वञे थो उते उन महिल उन को FIR कटाईंदा ऐसे कंदा। जेकॾहिं जवाबदार खे पकड़ींदा अंदरो अंदरो डील करे माण्हू छॾे ॾियनि था। को बि पुलिस को असांखे उमेद नाहे। हे हज़ारे माण्हू अॼु एहतजाज करे वेठा आहियूं इन करे जो ॾुख जी हालत में हिकु शरीफ़ माण्हू जी इज़त जो पैसनि जो असांखे अफ़सोस न आहे। अफ़सोस आहे मीर नुमान खान जी इज़त, किरोड़नि जी इज़त आहे मीर नुमान खान जी इज़त। हज़ारे माण्हू अञा अचनि था। असांजा एहतजाज जारी रहंदो। असां पंहिंजे धीअ जी लाड़काणे वारे खे बि अपील था करूं त नोटिस वठे, सूबेदार खे बि नोटिस में आने, SP साहब खे बि नोटिस में आने। हे वाक़ियो माण्हू के फेरे किरदार ते पुॼाए त दिलि थधी थींदी असांजी, न त अञा हज़ारे माण्हू कढी असां एहतजाज कंदासीं। असां जेको आहे शुरू कई वई आहे असां हिन जी मज़म्मत कयूं था। असांजो दीनपुर रोड रोज़ जो जेको आहे माना बदमनी जो मामूल बणिजी वियो आहे। कॾहिं जेको आहे मोटरसाइकिल पुरनि था, कॾहिं पैसा पुरनि था। अॼु जेको माना वाक़ियो थियो आहे असां हिन जी मज़म्मत कयूं था। नुमान खान अहमद खोसो अकेलो न आहे, असां समूरा ॻोठवासी उन सां गॾु आहियूं। अगरि नुमान खान अहमद खोसे खां जेका शइ जेको आहे वरिती वई आहे अगरि उहा वापसि न थी त असां एहतजाज जे दायरे खे वधाईंदासीं। फुल सिटी खां वठी करे असां जैकाबाद जो जेको आहे माना बंदि करे सघूं था। असांजो SP खां के इलाके मकीनी को आपने बात सुनी, उनका मजीद यही कहना है SSP जैकाबाद और DIG लाड़काना से यही मुतालबा करते हैं कि फिलफोर जो मीर नुमान खान से डाकुओं ने पैसे छीने हैं फिलफोर उनको वापस करवा जाए, नहीं तो एहतजाज का दायरा वसी करेंगे। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर एलीट ट्रेनिंग सेंटर बेदियां पहुंच गए। अपने इस दौरा के दौरान आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने एलीट सेंटर में ज़ेरे तामीर गेस्ट हाउस के तमीराती काम का मुआयना किया। इस मौके पर SSP निदा उमर चट्टा ने आईजी पंजाब को मुकम्मल होने वाले तमीराती काम बारे ब्रीफिंग दी। उन्होंने गेस्ट हाउस के मुख्तलिफ फ्लोर्स पर जारी फिनिशिंग वर्क बारे हदायत जारी की, जबकि गेस्ट हाउस के बाकी तमीराती काम को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने के अहकामात जारी किए। आईजी पंजाब का कहना था कि तमीराती काम की तकमील के बाद गेस्ट हाउस की इफ्तिताही तकरीब जल्द रखी जाएगी। गेस्ट हाउस में गैर मुल्की पुलिस वफूद और दीगर मेहमानों को क़याम की सहूलत मैसर आएगी, जबकि एडिशनल IG एलीट वकार अब्बासी ने आईजी पंजाब को मुख्तलिफ पेशावराना अमूर बारे भी आगाह किया। इस मौके पर DIG एलीट मंसूरुल हक और CTO लाहौर अमारा अतर समेत दीगर अफसरान भी मौके पर मौजूद थे।
DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश बोर्ड का इजलास किला गुजर सिंह लाहौर में हुआ। इजलास में तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में कत्ल, डकैती समेत चोरी और फ्रॉड के 7 मुकदमात ज़ेर बहस आए, जबकि तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में तफ्तीशी अफसरान और फ्रीकेन ने अपने अपने मौक़िफ़ से अफसरान को आगाह किया। मुद्दई पार्टीज़ ने अपने अपने केसेस बारे अफसरान को तफसीलात बयान की। बोर्ड में अफसरान ने दोनों फ्रीकेन को सुनने के बाद तब्दीली तफ्तीश से मुताल्लिक़ अहकामात जारी किए। DIG इमरान किश्वर ने चंद मुकदमात में नाकिस तफ्तीश पर तफ्तीशी अफसरान को वार्निंग दी और शोकास नोटिस जारी किए। इस दौरान इमरान किश्वर का कहना था कि तफ्तीश मेरिट पर समझौता किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तब्दीली तफ्तीश बोर्ड का मकसद शहरियों को इंसाफ की फराहमी है। तब्दीली तफ्तीश सेकंड बोर्ड में DSP लीगल समेत इन्वेस्टिगेशन अहमद उस्मान दीगर अफसरान की शिरकत। जंग से खालिद शहजाद की रिपोर्ट शामिल करते हैं जंग का, जहां पर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत मुस्तहिक खवातीन को रकूम की फ्राहमी का सिलसिला शुरू कर दिया गया है, जबकि BISP प्रोग्राम अफसरान की तरफ से 24 IDs बंद होने की वजह से औरतें शदीद सर्दी धुंध में धक्के खाने पर मजबूर रोजाना इंतजार करके वापस घरों को चली जाती हैं। आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। सरदार सफदर खान लगारी के साथियों समेत शेर अली रहमानी की दावत वलीमा में शिरकत। सादिकाबाद से खबर देते चले जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक यूनियन कौंसल मोहम्मद उलमा के मौसे शख्सियत शेर अली रहमानी शादी के हसीन बंधन में बन गए, जिनकी दावत वलीमा की पुरकार तकरीब इनके आबाई शहर मोहम्मद उलमा में हुई, जिसमें जिला भर से अहम शख्सियात समेत अहले इलाका ने भरपूर शिरकत की और दुल्हा की शादी की मुबारकबादें और खुशी का इजहार किया। आने वाले मौजूद मेहमानों का शानदार इस्तकबाल भी किया। दावत वलीमा में मुस्लिम लीग नून के सूबाई रहनुमा सरदार सफदर खान लगारी के उम्मीदवार MNA 173, उम्मीदवार MPA हल्का PP 264, मौलवी मोहम्मद उज़ैर तारिक चौहान, मौलवी ज़ुहैर तारिक चौहान, साबिक चेयरमैन यूनियन कौंसल मोहम्मदपुर लम्हा सरदार मलिक साजिद महमूद सरार, जाम गुलाम सफदर वासा, सरदार रफ़ीक खान अब्बासी, मलिक तैमूर साजिद, मलिक अब्दुल अजीज, मास्टर बशीर सियाल, मेहर गुलाम यासीन सियाल, मोहम्मद अली गुलाम फरीद चाचड़, हसन अली चौधरी, साजिद खान अब्बासी, हैदर खान अब्बासी, हैदर अली, मोहम्मद असलम, बहादुर अली, मोहम्मद अली जाम तालिब मलंगी, मलिक खलील अहमद, मलिक शाहिद महमूद, दीगर रिश्तेदार, दोस्त अहबाब समेत सियासी समाजी कारोबारी मजहबी शख्सियात समेत इलाका की मौजूद शख्सियात कसीर तादाद में मौजूद थी। अब चलते हैं लाहौर में, जहां वाघा टाउन के DDO हेल्थ डॉक्टर अनूस ने पोलियो के खात्मे के हवाले से ON न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू की। आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान आतिफ भट्ट ON न्यूज़ से। इस टाइम हम DDO हेल्थ डॉक्टर अनूस साहब के पास मौजूद हैं वाघा टाउन में। आज से आपको पता है पोलियो की मुहिम भी चली है और हमने सर्वे भी किया और माशाल्लाह बड़ी अच्छी एक्टिविटी जा रही है। आइए डॉक्टर साहब से मज़ीद मालूम करते हैं क्या अवेयरनेस होनी चाहिए इसके बारे में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो बड़ी मेहरबानी आपका टाइम देने की। उसके बाद हमने काफ़ी सर्वे किया, आज के दिन आपकी टीमें निकली हुई हैं। आप क्या बताएंगे क्या अवेयरनेस होनी चाहिए जिन जिन लोगों के पास ये आपकी टीमें जा रही हैं? जी सबसे पहले तो ये है कि हमारी टीम्स तो अपनी एफ़र्ट कर ही रही हैं। मेरी जो मैसेज है वो पेरेंट्स के लिए है कि 5 साल से छोटे तमाम बच्चे उनको पोलियो के 2 कतरे लाजमी पिलाएं। और इसमें देखें बच्चों का अपना फ़ायदा है और अगर पेरेंट्स हमारे साथ फुली कोऑपरेट करेंगे तो तभी हम ये कैंपेन को सक्सेसफुल कर सकते हैं। और इसमें हेल्थ और पेरेंट्स ये एक ही टीम है और हमारा गोल भी सेम है। और इसमें जो है हर तरह की कोऑपरेशन हमारी टीम से करें और हम जो हैं आपकी हेल्प के लिए, आपके बच्चों को कतरे पिलाने के लिए इस सर्दी के शदीद मौसम में हमारी टीम डोर टू डोर जा रही है। तो ये सिर्फ़ और सिर्फ बच्चों की जो है उनके अपने फ़ायदे के लिए है ताकि हम पाकिस्तान को पोलियो फ्री कर सकें। डॉक्टर साहब ये कितने दिन की एक्टिविटी होती है? जी हमारी ये 7 डेज़ की एक्टिविटी है और इसमें हमारी तमाम टीम्स जो हैं वो डोर टू डोर कैंपेन करेंगी। और पेरेंट्स से सिर्फ ये रिक्वेस्ट है कि वो कम से कम अपने बच्चों को ये मेक श्योर करें कि कोई बच्चा उनका 5 साल से कम 2 कतरे पिए बगैर ना रह सके। इसके फ़ायदे बताएं डॉक्टर साहब। अगर ये आपके जो टीमें जाती हैं उनके साथ ये कंप्रोमाइज़ करते हैं, इसके फ़ायदे बताएं, आने वाले वक्त में इसके क्या फ़ायदे हैं? देखें सबसे पहले तो ये कि पाकिस्तान उन मुल्कों में से है जिसमें पोलियो अभी भी मौजूद है। पूरी दुनिया में पोलियो इरेडिकेट हो गया हुआ है, ठीक है। और अगर खुदा न खास्ता हमारे बच्चे जो है पोलियो कतरे पीने से रह जाएंगे तो खुदा न खास्ता उनको पोलियो जैसी मर्ज़ भी लाक हो सकती है। डॉक्टर साहब उसके बाद मैं देख रहा हूँ काफ़ी हमने सर्वे किया है, अताइयों का ख़ात्मा हो चुका है, उसके बारे में आप ऑपरेशन वगैरह करते रहते हैं?
جی بالکل، ہمارے پاس جی جو عطائی ڈاکٹر ہیں، ایک تو یہ ہے کہ جو بغیر لائسنس کے بیٹھے ہوئے ہیں اور جو بغیر PMDC کے بیٹھے ہوئے ہیں اور مریضوں کا جو ہے غلط علاج کر رہے ہیں، ان کا جی ایز پر لا ہم جو ہے ان پہ بالکل ایکشن کرتے ہیں۔ یہ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے DDO ہیڈ واگا ٹاؤن، بڑی اچھی باتیں کی ہیں، اور ہم بھی اپنے چینل کی طرف سے ایک میسیج دینا چاہیں گے۔ یہ اچھی بات ہے، جہاں جہاں پہ ان کی ٹیمیں جا رہی ہیں ان کے ساتھ آپ کمپرومائز کریں، بچوں کو قطرے پلائیں، یہ آنے والی نسل کے لیے بتا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، بڑی اچھی بات ہے، ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ کیمرہ مین تنویر احمد کے ساتھ عاطف بٹ، آن نیوز، واگا ٹاؤن، لاہور۔ یہ ہے شہزادہ محمد بن سلمان کے ویژن 2030 کے تحت سعودی عرب میں غیر سعودیوں کے لیے کاروبار کے بہت موقع موجود ہیں اور آئندہ دنوں نہایت منافع بخش سرمایہ کاری سے کاروباری حضرات مستفید ہوں گے۔ پاکستان میں موجود سرمایہ کار اور سعودی عرب میں موجود کسی بھی ملک کے وہ کاروباری حضرات جنہوں نے یہاں اجازت نامہ لے رکھا ہے، انہیں اس طرف فوری توجہ کی ضرورت ہے۔ یہ بات اس کام کے سربراہ چودھری شفقت نے جدہ میں پاکستانی صحافیوں جو پاکستانی میڈیا میں رضاکارانہ خبریں ترسیل کرتے ہیں، انہیں اپنی جانب سے دیے جانے والے شائعہ میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ آپ سب پاکستانی معیشت کے فروغ کے لیے کوشاں ہیں اور پاک سعودی تعلقات کی مزید مضبوطی کے لیے عرصہ دراز سے کام کر رہے ہیں۔ آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے ملک کے سرمایہ کاروں کو دوست ملک میں محفوظ سرمایہ کاری اور 2030 ویژن کے تحت بڑے بڑے منافع بخش پروجیکٹ میں سرمایہ کاری کریں۔ انہوں نے کہا کہ میں نہایت پر امید ہوں اور خواہش ہے کہ پاکستان میں وزارت تجارت، چیمبرز آف کامرس، پاکستانی سفارت اور قونصل خانے اس سلسلہ میں سرمایہ کاری میں دلچسپی رکھنے والے کی رہنمائی کریں۔ سفارت خانے اور قونصل خانے اس سلسلہ میں معروف سرمایہ کاروں کو سعودی عرب میں جاری اور آنے والے پروجیکٹ کی معلومات فراہم کریں۔ صحافیوں نے انہیں یقین دلایا کہ پاکستان کی بہتری کے لیے میڈیا سے وابستہ افراد ان سے ہر ممکن تعاون کریں گے۔ اس سلسلہ میں تجویز پیش کی گئی سعودی عرب کے مختلف شہروں میں پاکستان سرمایہ کار کی فہرست مرتب ہو اور سعودی عرب کے مجوزہ پروجیکٹ کی معلومات انہیں فراہم کی جائیں۔ اس سلسلہ میں بزنس فورم پرائیویٹ سرمایہ کار سفارت خانہ اور قونصل خانہ کے مدد سے اس فورم کے ذریعے سرمایہ کاری کے معاملات کی رہنمائی کریں۔ چودھری شفقت نے اس موقع پر اس بات پر خوشی کا اظہار کیا کہ پاکستان اور سعودی عرب سے محبت رکھنے والے تمام صحافی متحد ہو کر یہاں موجود ہیں اور میری دعوت کو قبول کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے۔ بیورو چیف حافظ عباس حیدر سے ڈپٹی کمشنر ناروال سید حسن رضا کا ضلع بھر میں سالوں کی پہلی شروع ہونے والی انسداد پولیو مہم کے حوالے سے ڈسٹرکٹ کے ہیڈ کوارٹر ہسپتال اور ویگن سٹینڈ پر پولیو ٹرانزٹ پوائنٹ اور محلہ رحمان پورہ دیگر پوائنٹس کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے پولیو ٹیموں کی کارکردگی کو چیک کیا۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے پولیو مہم میں حصہ لینے والی ٹیموں کے انچارج کو تاکید کی کہ ویکسینیشن پلان کے تحت مقررہ اہداف کی 100% تکمیل یقینی بنائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ انسداد پولیو مہم کی کامیابی صحت مند پاکستان کی ضمانت ہے۔ قوم کے نونہال کو عمر بھر کی معذوری سے بچانا عبادت سے کم نہیں۔ انہوں نے کہا کہ معاشرے کے ہر فرد کے ساتھ ساتھ والدین کا فرض ہے کہ وہ اپنے بچوں کو عمر بھر کی معذوری سے بچانے کے لیے پولیو ویکسین کے قطرے پلانے کے لیے محکمہ صحت کی ٹیموں سے تعاون کریں تاکہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کو اس خطرناک اور موذی مرض سے محفوظ رکھ سکیں۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے افسران کو حساس یونین کونسلز کے خود وزٹ کرنے اور سابقہ کمی کو بہتر بنانے کی ہدایات کرتے ہوئے کہا کہ تحصیل افسران حساس اور اہم نوعیت کی یونین کونسل کو براہ راست مانیٹر کریں۔ انہوں نے کہا کہ مہم میں رکاوٹ ڈالنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے۔ اب آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں۔ سبی کے علاقہ نورپور روڈ گلمیر مسجد کے قریب نامعلوم افراد کی اندھا دھند فائرنگ کے نتیجے میں 2 افراد ہلاک۔ ملزمان فائرنگ کرنے کے بعد بآسانی فرار ہونے میں کامیاب رہے۔ فائرنگ کے واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس اور ایدھی ایمبولینس موقع پر پہنچ گئی، لاشوں کو ٹیچنگ ہسپتال سبی منتقل کر دیا۔ نامعلوم افراد کی فائرنگ سے ہلاک ہونے والے دونوں افراد باپ بیٹا تھے۔ جاں بحق ہونے والوں کی شناخت رئیس میر محمد اور محمد عمیر کے نام سے ہوئی۔ خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے۔ بھٹو نے بہاولپور کو علم اور شعور دیا، بلاول روزگار بھی دے گا۔ بھٹو کا نواسہ بہاولپور اور وسیب کی ترقی کر کے محرومیوں کا خاتمہ کرے گا۔ محمد سلیم بھٹی ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری پاکستان پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب۔ پاکستان پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب کے ڈپٹی سیکرٹری انفارمیشن محمد سلیم بھٹی نے بلاول بھٹو کے 13 جنوری بروز ہفتہ کے دن جلسہ بہاولپور کو بہاولپور کی عوام کی خوشحالی کا محور قرار دیتے ہوئے اہل بہاولپور سے کہا ہے کہ وہ بلاول کے جلسے کا یاد
یادگار بنانے کے لیے پورے جوش و خروش سے شامل ہوں اور بلاول بھٹو کا ساتھ دیں۔ بلاول بھٹو کی کامیابی پسماندہ اور محروم طبقات کے لیے خوشحالی کے دروازے کھولے گی۔ بہاولپور کی عوام بلاول بھٹو کو زیادہ سے زیادہ کامیابی دلا کر پنجاب اور پاکستان میں پیپلز پارٹی کی حکومت بنائیں، کیونکہ بہاولپور میں ترقی، تعلیم اور صحت اور خوشحالی کے سب پروجیکٹوں کا سہارا بھٹو شہید کے سر ہے۔ اسلامی یونیورسٹی ہو یا قائد اعظم میڈیکل کالج کا قیام، وکٹوریہ اسپتال کا ٹیچنگ انسٹیٹیوشن کا درجہ ملنا بھٹو کا کمال فن ہے۔ ریڈیو پاکستان اور پیپلز ٹیلی ویژن کا بوسٹر اسٹیشن اہل بہاولپور کے لیے نہ صرف شعور اور آگاہی کے نئے راستے لایا بلکہ ہنرمند افراد کے لیے روزی بھی کھلی۔ سوئی گیس کی فراہمی سے ہماری ماؤں بہنوں کو آسانی اور سہولت کے ساتھ سستا ایندھن بھی ملا۔ غریب اور سفید پوش بے گھر افراد کے لیے مکان کی فراہمی کے لیے محکمہ ہاؤسنگ اینڈ فزیکل پلاننگ بنا کر سیٹلائٹ ٹاؤن جیسی سستی اسکیمیں بنائی۔ پارس ٹیکسٹائل ملز بنا کر وسیب کے لوگوں کے لیے روزگار کے موقع پیدا کیے جو غاصب عمر کھا گئے۔ سلیم بھٹی نے کہا کہ اہل بہاولپور کے ووٹ لینے والے مفاد پرست اراکین اسمبلی تیر اور گورنر بن کر غاصبوں کے ساتھ مل کر عوام کو لوٹا اور اپنی جاگیریں بنائی۔ کل کے کنگلے آج کے ارب پتی ہیں، کوئی آٹا اور چینی چور نکلا اور کوئی چولستانی ہاریوں کی زمینوں کا ڈاکو ہے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب 13 جنوری بروز ہفتہ دوپہر 2 بجے بہاولپور تشریف لا رہے ہیں آپ کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے۔ آپ سے باتیں بھی کریں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ تشریف لائیے بہاولپور ہاکی اسٹیڈیم میں ہفتے والے دن دوپہر 2 بجے، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو مایوسی نہیں ہوگی۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ذوالفقار علی بھٹو کے دور سے لے کر آج تک جب بھی برسر اقتدار آئی تو اہل بہاولپور کے حقوق کا تحفظ کیا، بہاولپور کے لوگوں کو شعور دیا، بہاولپور کے لوگوں کو خوشحالی دی، بہاولپور کے لوگوں کو جو شعور دیا اس کے لیے صرف 2 مثالیں ہی کافی ہیں۔ ایک اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کا قیام اور دوسرا قائد اعظم میڈیکل کالج کا قیام۔ یہ 2 کارنامے ذوالفقار علی بھٹو کے ایسے ہیں کہ انہوں نے بہاولپور میں تعلیم اور صحت کے ساتھ دونوں مسائل کو بحسن خوبی۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے، جہاں کراچی سے ہمارے اسپیشل رپورٹر جاوید محمود رائیں کی رپورٹ کے مطابق کرنگی عوامی کالونی سنگل پلیاں پر گیس سلنڈر دھماکہ، عوامی کالونی پولیس اور ریسکیو عملہ موقع پر موجود ہے۔ گیس سلنڈر دھماکے میں ایک شخص زخمی ہوا، دوسرا گیس سلنڈر بھی لیک بتایا جا رہا ہے۔ کرنگی پولیس اور ریسکیو عملے کی امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔